अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आजकल आपने न्यूज में तिल अबीब शहर का नाम जरूर सुना होगा। ये इसराइल का वो शहर है जिसके ऊपर इसराइल को बहुत मान था, लेकिन इसका वरूर ईरान ने ऐसा हाथ में मिलाया कि आज तिल अबीब शहर मत्ती का देर बनता जा रहा है। रोजाना की बुनियाद पर ईरान इसके ऊपर मिसाइल मार रहा है और बेशुमार यहूदियों को रोजाना की बुनियाद पर जहन्नम वासिल कर रहा है। ये शहर दुबई की तरह इंतहाई जदीद और खूबसूरत है। जो भी इसे देखता है यहाँ जाने का ख्वाहिशमंद हो जाता है। इस शहर को कभी ना सोने वाला शहर भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ का कोई ऐसा दिन या शाम नहीं जब यहाँ पार्टीज ना हो रही हो। एक तरह से कहा जाए तो ये दुनिया का सबसे बड़ा गुनाहों का अड्डा भी है, क्योंकि यहाँ लोग शादियाँ नहीं सिर्फ जिस्मानी जरूरियात को पूरा करते हैं। यूरोपीय और इंग्लिश मुल्कों से आई खूबसूरत लड़कियाँ यहाँ सिर्फ पैसा कमाने के लिए आती है। मौजूदा वक्त में यहाँ के लोगों की जिंदगी कैसी है, मिसाइल को देखते ही ये लोग कहाँ छुप जाते हैं, ये सब कुछ देखेंगे आज के हम इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। तिल अबीब दुनिया का जदीद तरीन और फास्ट तरीन शहर है। कदीम वक्तों में इस शहर को जाफा के नाम से भी पुकारा जाता था। अरबी लोग इसे याफा कहते थे, मगर जब यहूदी यहाँ 1910 में आए उन्होंने इस शहर का नाम तिल अबीब रखा। ये शहर तकरीबन 5000 साल पुराना है। यहाँ बहुत कम ऐसे मकामात हैं जो सदियों पुराने हैं। ज्यादातर तिल अबीब शहर को यहूदियों ने आकर आबाद किया और इसे जदीद बनाया। ये शहर 52 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ है और यहाँ 5 लाख के करीब लोग रहते हैं। लेकिन अगर हम इसके साइड वाले इलाकों को शामिल करें तो यहाँ पर तकरीबन टोटल 40 लाख के करीब लोग आबाद हैं। ये शहर इतना महंगा है कि कोई भी आम इंसान यहाँ नहीं रह सकता, क्योंकि यहाँ पर खाने पीने से लेकर रिहाइश तक हर चीज इंतहा की महंगी है। यहाँ वही लोग सरवाइव कर सकते हैं जो अच्छा खासा बैंक बैलेंस रखते हो। इतना महंगा होने के बावजूद हर साल यहाँ पर 30 लाख से ज्यादा टूरिस्ट पूरी दुनिया से आते हैं, खास तौर पर यूरोपियन कंट्रीज से, बर्तानिया से और अमेरिका से। ये शहर क्योंकि एक अय्याशी का बहुत बड़ा अड्डा है, इसीलिए पूरी दुनिया से अमीर लोग यहाँ पर अय्याशी करने के लिए भी आते हैं। पूरी दुनिया से खूबसूरत लड़कियाँ यहाँ पैसा कमाने के लिए आती हैं, जो इन अमीर ज़ादों को फंसाकर अपनी जेब भरती है। यहाँ हर शाम रंगीन होती है। बीच के किनारे बड़े बड़े होटल्स में, स्विमिंग पूल्स में रोजाना की बुनियाद पर बेशुमार पार्टीज रखी जाती है, जहाँ लोग बरहना होकर डांस करते हैं और खूब इंजॉय करते हैं। आपके इल्म में इजाफा करता चलो तो यहाँ पर अगर कोई भी औरत या मर्द बगैर कपड़ों को भी फिरे तो हुकूमत उसे कुछ नहीं कह सकती, क्योंकि हुकूमत का ये कानून है कि यहाँ जो भी जिस भी हालत में रहना चाहता है वो रहे। इसीलिए यहाँ आज इतनी फहाशी और अय्याशी है कि लोग दुबई के बाद यहाँ जाने का सोचते हैं। यहाँ आपको बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स, ऊंची ऊंची बिल्डिंगें, खुले और बड़े बड़े रोड्स और बेहतरीन लाइफस्टाइल देखने को मिलेगा। यहाँ कोई इंसान गरीब नहीं है, हर इंसान मिलियनर्स है। इस शहर को 14 किलोमीटर लंबी बहिरा रूम की साहिली पट्टी भी लगती है। ये साहिल समंदर इंतहाई खूबसूरत है, लेकिन याद रहे कि एक गैर मुस्लिम मुल्क होने की वजह से गर्मियाँ हो चाहे सर्दियाँ, यहाँ पर मौसम मुतदिल रहता है। सारा साल बीच के ऊपर औरतों और मर्दों का हजूम रहता है, जहाँ पर फहाशी इतनी ज्यादा होती है कि इंसान देखकर दंग रह जाता है। तिल अबीब की कार्निश जो कि समंदर के साथ साथ बनाई गई है, यहाँ पर लोगों को आप कुत्तों के साथ खेलते, घूमते फिरते और एंजॉय करते देखेंगे। तिल अबीब में लोग कुत्तों से बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हैं, वो चाहे औरतें हों या मर्द। ये लोग कुत्तों को अपने घर के फर्द की तरह रखते हैं। तिल अबीब में बहुत बड़े बड़े कैफेज और रेस्टोरेंट्स बनाए गए हैं, जहाँ पर शराब इंतहाई आम मिलती है। एक गैर मुस्लिम मुल्क होने की वजह से यहाँ बच्चे हों या बड़े, हर कोई शराब का दीवाना है। नाज़रीन, तिल अबीब शहर में ईरान की तरफ से दागे गए बेशुमार मिसाइल गिरे हैं, जिसकी वजह से तिल अबीब की बहुत सारी बिल्डिंग्स मट्टी का ढेर बन चुकी हैं। बेशुमार लोग जख्मी हुए हैं और बहुत सारे यहूदी जहन्नम वासी भी हुए हैं, क्योंकि इसराइल का मीडिया मुकम्मल कंट्रोल है। इसीलिए आपको कभी भी ये एग्जैक्ट पता नहीं चल सकेगा कि वहाँ पर कितने यहूदी मारे गए हैं। लेकिन जितना गुस्सा ईरान तिल अबीब यानी इसराइल पर गुस्सा निकाल रहा है, इससे ये साबित होता है कि इसराइल की ईंट से ईंट बच चुकी है। ये लोग मिसाइल को देखकर बंकर्स में भाग जाते हैं। मिसाइल को दूर से ही रडार सिस्टम कैच करके पूरे शहर में अलार्म बजा देता है, जिससे लोगों को ये पता चल जाता है कि खतरे की घंटी बज चुकी है, अब हमने बंकर्स में जाना है। पूरे शहर में बेशुमार बंकर्स बने हुए हैं, क्योंकि जेर जमीन है। जब तक खतरा टल नहीं जाता तब तक ये लोग नीचे ही रहते हैं। लेकिन ईरान के मिसाइल इतने जदीद और बेहतरीन है कि इन्होंने बेशुमार बंकर्स को भी तबाह कर दिया है। रोजाना की बुनियाद पर मिसाइलों का तबादला हो रहा है, जिससे ईरान का भी अच्छा खासा नुकसान हो रहा है। इसराइल और अमेरिका मिलकर ईरान को दबा
دبانے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں اور ایران کا بہت زیادہ نقصان بھی کر چکے ہیں، لیکن ایران اپنی ایک الگ ہی پاور کے ساتھ کھڑا ہے جو دنیا کی کسی بھی پاور سے نہیں ڈرتا۔ ایران نے عرب ممالک میں موجود وہاں بھی میزائل داغے ہیں جہاں پر امریکن فوج رہتی تھی، جیسے کہ سعودی عرب، قطر، کویت، بحرین، جارڈن اور مصر وغیرہ۔ ناظرین، تل ابیب شہر میں یہودیوں کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ ایک طرح سے کہا جائے تو 95% یہودی یہاں آباد ہے۔ ان لوگوں کی خاص پہچان یہ ہے کہ یہ کالا اور سفید رنگ کا ڈریس پہنتے ہیں، سر کے اوپر ٹوپی رکھتے ہیں اور دونوں کانوں والی سائڈ سے لمبی لمبی بالوں کی لتیں باہر نکالتے ہیں۔ ان کو جیوش آرتھوڈکس بھی کہا جاتا ہے، لیکن یہاں کی عورتیں انتہائی جدید ہیں جو کہ دنیا کا ہر گندا لباس پہنتی ہیں۔ ایک طرح سے کہا جائے تو بالکل نہ ہونے کے برابر لباس پہنتی ہے۔ تل ابیب شہر میں آپ کو نوجوان لڑکے لڑکیاں وردی کے اندر اور بغیر وردی کے بہترین اسلحے کو کندھے پر اٹھائے ہوئے گھومتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ لوگ اسرائیل کی آرمی کے لوگ ہوتے ہیں جو کہ شہر میں گھومتے رہتے ہیں تاکہ کسی بھی قسم کے فساد کو نپٹایا جا سکے، اور جیسے ہی خطرے کی گھنٹی بجتی ہے تو یہ لوگ عام شہریوں کو بنکرز میں جانے کی ہدایت کرتے ہیں۔ تل ابیب میں حسن بہت زیادہ ہے، یہاں کی لڑکیاں انتہا کی خوبصورت ہیں، جو بھی کوئی ان کو دیکھتا ہے ان کا دیوانہ ہو جاتا ہے۔ آپ کے علم میں اضافہ کرتا چلوں تو یہاں پر لوگ زیادہ شادیاں نہیں کرتے، یہاں پر اوپن ریلیشن شپ کا ماحول کافی زیادہ ہے، یعنی گرل فرینڈ بوائے فرینڈ۔ سالانہ ہزاروں بچے تو ایسے پیدا ہوتے ہیں جن کو اپنے باپ کا کوئی پتہ نہیں ہوتا۔ ان لوگوں کی اپنی ایک الگ ہی دنیا ہے۔ یہ لوگ اگر شادیاں کرتے ہیں تو شادی میں انتہا کا ڈانس ہوتا ہے، کھانے پیش کیے جاتے ہیں اور بہترین شراب پیش کی جاتی ہے۔ تل ابیب ایک جدید شہر ہے جہاں پر آپ کو بہترین بس ٹرانسپورٹ، پرائیویٹ ٹیکسی، بہترین روڈز اور روڈ پر چلتی خوبصورت ٹرام ٹرین نظر آئے گی۔ یہ ٹرام ٹرین لوگوں کے ساتھ ساتھ چلتی ہے، روڈز کے اوپر ہی اس کے اسٹیشنز بنائے گئے ہیں۔ اس ٹرام ٹرین کو غیر ملکی سیاح بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں کیونکہ یہ ایک شہر سے دوسرے شہر میں بھی جاتی ہے۔ ناظرین، اس بات سے تو پوری دنیا واقف ہے کہ یہودی دنیا کے ہر بڑے بڑے بزنس میں اپنا ایک شیئر رکھتے ہیں، اسی لیے آپ آج بھی اگر اسرائیل کو دیکھیں تو اسرائیل دنیا کے جدید ترین ملکوں سے بھی آگے ہے، کیونکہ اسرائیل کے اندر رہنے والے جیوش لوگ انتہا کے امیر ہیں جن کو پوری دنیا سے فنڈنگ ہوتی ہے۔ پاکستان سے کوئی بھی انسان ڈائریکٹ اسرائیل نہیں جا سکتا، اور یہ چیز پاکستان کے پاسپورٹ پر بھی لکھی گئی ہے۔ پاکستان میں اسرائیل کی کوئی بھی ایمبیسی نہیں ہے، اور اس بات کو دنیا بھی جانتی ہے اور اسرائیل بھی جانتا ہے کہ ایران کے بعد اسرائیل کو سب سے زیادہ خطرہ پاکستان سے ہے۔ پاکستان بذات خود ایک ایٹمی پاور ہے، جس طرح ایران کے ساتھ اسرائیل کر رہا ہے اس طرح کبھی بھی پاکستان کے ساتھ نہیں کر سکتا، کیونکہ پاکستان کا ایک میزائل پورے اسرائیل کو صفحہ ہستی سے مٹا سکتا ہے، اور اس چیز کا خوف یہودیوں کو سن 1947 سے ہی ہے۔ ہاں، البتہ انڈیا کے ساتھ اسرائیل کے تعلقات بہت اچھے ہیں، ایون کہ لاسٹ ٹائم نریندر مودی جو کہ انڈیا کے پرائم منسٹر ہیں، انہوں نے یہ اسرائیل میں خطاب کیا تھا کہ اسرائیل کی سرزمین ہماری فادر لینڈ ہے۔ اس بات پر پورے انڈیا میں بہت زیادہ انگلیاں اٹھائی گئی۔ ہر سال اسرائیل انڈیا کو بے شمار پیسہ دیتا ہے جو کہ فنڈنگ کی صورت میں اور خیرات کی صورت میں دیا جاتا ہے۔ یہودیوں کا کھانا بھی بالکل عرب لوگوں کے کھانوں کی طرح ہے، یہاں پر بھی فلافل، حمص، شوارما، شکشوکا اور سی فوڈ بہت شوق سے کھایا جاتا ہے۔ ان کے علاوہ یہ لوگ پیزا، برگر اور شوارما کے بھی دیوانے ہیں۔ تل ابیب شہر میں آپ کو گھر بیٹھے کسی بھی چیز کی ضرورت ہو ایک فون کال کر کے آپ گھر منگوا سکتے ہیں۔ پورے تل ابیب میں ہوم ڈیلیوری سروسز کی صورت موجود ہے۔ یاد رہے کہ یروشلم کے بعد تل ابیب اسرائیل کا دوسرا بڑا شہر ہے۔ تل ابیب کے بازار انتہائی خوبصورت اور اوپن ہے، یہاں ایک طرح سے اوپن سٹالز لگائے جاتے ہیں جن کے اوپر کپڑا، قالین، فروٹ، سبزیاں اور دنیا کی ہر چیز یہاں رکھ کر فروخت کی جاتی ہے۔ سارا سال ان مارکیٹس میں آپ کو ملکی اور غیر ملکی لوگوں کا ہجوم ہی دیکھنے کو ملے گا۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری تل ابیب کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری، امید کرتے ہیں آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔